अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, ईरान ने इजराइल पर इस वक्त 10वां हमला कर दिया है और ये हमला खैबर बैलिस्टिक मिसाइल की लॉन्चिंग से किया गया है। इसकी ताज़ा तरीन आपको अपडेट दूंगा और साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा कि ना सिर्फ इजराइल बल्कि अमेरिका को भी ईरान ने घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है। नेतन्याहू के हवाले से इस वक्त खबरें आ रही हैं, क्या वो जिंदा हैं या हलाक हो चुके हैं, और अमेरिका का कितना नुकसान कर चुका है ईरान। और मजे की बात यह है कि ईरान का अभी तक कोई नुकसान नहीं हुआ, वो नुकसान जो अमेरिका या ये लोग करना चाहते थे। और अब ताज़ा तरीन अपडेट ये है कि ईरान अब ये खलीजी ममालिक इसराइल से निकलकर अब यूरोप तक पहुंच गया है। अब यूरोप की भी चीखें आसमान तक सुनाई दे रही हैं। ये सारी सूरत हाल आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, ईरान ने इस वक्त पूरी दुनिया को सरप्राइज कर दिया है। ईरान ने इस वक्त वो कर दिखाया है जो किसी ने सोचा भी नहीं था। इस वक्त ईरान एक जख्मी शेर बना हुआ है और शेर धाड़ रहा है और मुसलसल जख्मी करता जा रहा है। इजराइल और अमेरिका मिलकर ईरान पर हमले कर रहे हैं और ईरान की अभी तक किसी किस्म की जोहरी तंसीबात को निशाना बनाए जाने की कोई भी मुसद्दका इतलात नहीं मौसूल हुई हैं। ना अमेरिका को ना इजराइल को किसी को कोई ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं मिली है कि ईरान में किसी जोहरी तंसीब पर कोई हमला किया गया हो। खबरें ये भी हैं कि ईरान ने अपने तमाम तर जो जोहरी असासे हैं वो टनल्स में और अंडरग्राउंड बंकर्स वगैरह में कहीं छुपा के और इस तरह से रखे हुए हैं और ऐसे खुफिया रखे हुए हैं कि किसी को भनक नहीं पड़ती। उसके अलावा इसराइल में सूरत हाल ये है कि इसराइल में बड़े पैमाने पर तबाही हुई है, बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ है और पहले 9 हमले हुए, अब 10वां हमला इस वक्त लॉन्च कर दिया है। इसमें कितना नुकसान होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा और आज की रात बहुत भारी होगी, स्पेशली इजराइल और अमेरिका के दीगर इत्तेहादियों के लिए, क्योंकि सबको खड़का दिया है ईरान ने। और इतलात ये हैं कि नेतन्याहू का जो ऑफिस है, जहां पर ऑफिस है वहां पर इंटेलिजेंस बुनियाद पर ईरान ने वहां पर अटैक किया है और जिसके नतीजे में इजराइल के मुतादिद जो ऑफिशियल्स हैं, जो नेतन्याहू के करीबी लोग हैं, वो मारे जा चुके हैं। नेतन्याहू की अभी तक कोई खबर नहीं है। कुछ ये दावे भी सामने आ रहे हैं कि नेतन्याहू खुफिया तरीके से जो है वो इजराइल से निकल गया है और वो जर्मनी पहुंच गया है। जर्मनी में नेतन्याहू बैठा है। कुछ सोर्सेज का ये दावा है कि वो इजराइल में ही मौजूद था और अब मौजूद नहीं रहा, वो अपने अंजाम को पहुंच गया है। दूसरी जानिब जनाब, यहीं पर मामला नहीं रुका। जितने भी अमेरिका के इत्तेहादी ये जो कठपुतलियां बने हुए थे खलीजी ममालिक, इनको तो जनाब ऐसा सबक सिखाया है ना ईरान ने, मैं कहता हूँ कमाल कर दिया है। कुवैत की सूरत हाल ले लेते हैं। कुवैत में जो अमेरिकी, जाहिर सी बात है अमेरिका में ने इन सारे ममालिक में अपने अड्डे बनाए हुए थे और यहीं से इस खित्ते में चौधराहट करता था। पहली बार कोई आया है जिसने इस खित्ते से अमेरिका को दुम दबाकर भागने पर मजबूर किया है। अमेरिका, सऊदी अरब, यूएई, यहाँ से निकलते हुए वीडियोस आप सोशल मीडिया पर फ्लोट करती देख रहे हैं कि अमेरिका छोड़ छोड़कर जा रहा है। कुवैत में अमेरिका के मुतादिद तैयारे जो हैं वो इराक ने हलाक कर दिए हैं। हजीमत मिटाने की खातिर अब कहा जा रहा है कि जी देखें, अब जो डिफेंस सिस्टम है उसने गलती से अमेरिका के ही तैयारों को निशाना बना डाला है। यानी इतना नाकारा इनका डिफेंस सिस्टम है जो कुवैत में लगाया गया कि उसने उल्टा जो है अमेरिका के ही जहाज़ों को निशाना बना डाला है। जिसके बाद तकरीबन कोई 8 कह रहा है, कोई 5 कह रहा है, जो कीमती तरीन, महंगे तरीन जो जहाज़ थे अमेरिका के, तैयारे थे, वो मार गिराए हैं। बहरहाल ये क्रेडिट ईरान को जाता है। इसके अलावा जनाब ईरान जो है, ईरान ठंडा होने का नाम नहीं ले रहा। दूसरी जानिब बरतानिया ने जो सऊदी अरब है, सऊदी अरब भागता हुआ, मिन्नतें करता हुआ
برطانیہ کے پاس پہنچا کہ جی آپ امریکہ کو اپنے اڈے دیجئے، ہم میں سکت نہیں ہے، ہماری تو جناب یہ ایران کا چومر نکال دے گا۔ تو اب برطانیہ نے اپنے اڈے جو ہے وہ امریکہ کو دے دیے ہیں، اور دوسری جانب اب ایران نے برطانیہ کا رخ بھی کر لیا ہے، جہاں پر جو اڈا ہوگا جو دے گا اس کو بھونتا جائے گا ایران۔ اور ایران نے اعلان کیا ہے، یہ ذرا اعلان سن لیجئے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم نہیں تو کوئی بھی عرب نہیں بچے گا، کیونکہ انہیں عربوں نے سالہ سال سے اپنے فوجی اڈے ایران کی جاسوسی کے لیے امریکہ کو دے رکھے ہیں، اب کوئی بھی نہیں بچے گا۔ اب یہ جو عرب ممالک ہیں، قطر نے جناب کوشش کی، ارادہ کیا کہ وہ ایران پر حملہ کرے، لیکن ایران نے اس کو خبردار کر دیا ہے۔ ایران نے کویت کو کہا ہے کہ اگر تم نے حملہ کرنے کا سوچا بھی صحیح تو تمہیں ایسا سبق سکھائیں گے کہ تمہاری آنے والی نسلیں یاد رکھیں گی، کیونکہ کویت کے پاس اپنا تو کوئی ایسا دفاعی نظام، ان سارے خلیجی ممالک جتنے بھی ہیں یہ عرب ممالک، ان کے پاس اپنا تو کچھ بھی نہیں ہے نا، یہ امریکہ پہ ڈیپینڈنٹ تھے، اور جب وقت آیا تو امریکہ ان کو بیچ چوراہے میں مرتا ہوا چھوڑ کے بھاگ گیا ہے، دم دبا کے بھاگ گیا ہے۔ اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ وہاں پر جو کویت کی گیس پائپ لائن ہے جہاں پہ LNG سپلائی ہوتی ہے وہ بھی بند کر دی گئی ہے، سعودی عرب کی آئل ریفائنریز بند کر دی گئی ہیں، اور اس سے بڑے پیمانے پر جناب معاشی نقصان بھی ہو رہا ہے پوری دنیا کا، اور جانی اور یہ دفاعی نقصان تو ہو رہا ہے، لیکن معاشی نقصان بھی ہو رہا ہے۔ تازہ ترین خبر یہ ہے کہ کویت کی وزارت دفاع کے ترجمان نے سوشل میڈیا پر جاری بیان میں متعدد امریکی فوجی طیارے گر کر تباہ ہونے کی تصدیق کی ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جی یہ جو طیارے گرے ہیں ان کی وجوہات کچھ اور ہیں، یہ آپس میں جناب اپنے ہی ڈیفنس سسٹم نے جو ہے وہ ان کو گرا دیا ہے۔ اور وہی اگین دوسری یہ خبر آ رہی ہے کہ عالمی جوہری ادارے IAEA کا کہنا ہے کہ اب تک کسی ایرانی جوہری تنصیب کے نشانہ بننے یا اس کو نقصان پہنچنے کی ابھی تک کوئی اطلاع موصول نہیں ہوئی ہے۔ دوستو یہ صورتحال ہے، اور امریکہ نے نہیں سوچا تھا، امریکہ نے ایران کو بھی یمن، لبنان، شام سمجھ لیا تھا، عراق سمجھ لیا تھا، لیکن ایران تو آؤٹ آف سلیبس نکلا، اور جتنے عرصے سے ایران پر پابندیاں لگی ہوئی ہیں اتنے عرصے میں ایران نے صرف ہتھیار اور میزائل ہی بنائے ہیں، اور اب جس طرح سے وہ میزائل حملے کر رہا ہے، اور ایران کا یہ کہنا ہے کہ بھائی اسے اب مختلف لوگوں سے جو ہے مختلف ممالک سے اپروچ کیا جا رہا ہے، اور جنگ بندی کے لیے اب ترلے کیے جا رہے ہیں۔ یہی امریکہ جو کل تک بڑھ کے مارتا تھا آج ترلے کر رہا ہے جنگ بندی کے لیے، لیکن ایران نے کہا ہے کہ ہم اپنے آخری میزائل اور آخری سانس تک لڑیں گے، جب ہمارے میزائل ختم ہوں گے تو ہم جنگ بند کر دیں گے، ادروائز ہم جنگ بند نہیں کریں گے۔ یہاں پر ایک بات میں کہنا چاہوں گا، ایک بات، یہ امریکہ کی بہت بڑی خوش قسمتی ہے کہ امریکہ کا جغرافیکل جو اسٹیٹس ہے وہ ایسا ہے کہ وہ ایران سے بہت دور ہے، ورنہ اب تک دوستو یقین کیجئے اب تک ایران امریکہ کو بھی بھون چکا ہوتا۔ اور یہ تو ابھی شروعات ہے، یہ تو ابھی شروعات ہے۔ ایران کے پاس ایسا جدید اسلحہ ہے اور ایسا جدید ویپن ہے کہ میں کہتا ہوں کہ امریکہ بھی حیران ہو کے رہ گیا ہے کہ امریکہ کی جدید ترین ٹیکنالوجی جو ہے وہ بھی اس کے سامنے فیل اور فلاپ ہوتی جا رہی ہے، اور امریکہ کے فوجی جو ہیں وہ ایسے پرندوں کی طرح مر مر کے گر رہے ہیں، جہاز ان کے ایسے گر رہے ہیں، وہ فوٹیجز آ رہی ہیں، میں کہتا ہوں کہ جیسے وہ بسنت کے موسم میں لاہور میں پتنگ نہیں کٹ کٹ کے گرتے ویسے گر رہے ہیں۔ مزید جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ چینل آپ کا اپنا، اس کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے، اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔